सारे बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ सारे बैठ जाओ सारे सारे जितने भी है सारे बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ। न कोई नोट फेंके न कोई तस्वीर ले ले। बैठ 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 बैठो जी। वो पीछे जो बातें करते हैं चुप हो जा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको पता है पिछले साल मैं कोई 6-7 साल से मेरी ड्यूटी है इधर। मैं 2008 में गया मलेशिया, वहां थोड़ा सा वो कर दिया कारोबार, क्या पराया मुल्क था, वहां वर्कशॉप खोला, 14 आदमी मेरे साथ काम करते थे, उसमें 1-1.5 लाख पाकिस्तानी रोजाना मेरी आमदनी थी। हम सैयद का मिसाल इस तरह है, एक बच्चा गंदे नाले में खेलता है, गंदे खिलौनों से खेलता है, उसको पता नहीं होता वो बच्चा है। बाप आता है ड्यूटी से, चीची ये क्या कर रहे हो, गंदगी है, उठा के नहलाते हैं, कपड़े पहनाते हैं, उसमें बच्चे का क्या कमाल। हमारे साथ इस तरह होता है। हम मैं सफीर, मैं वकील 20 साल, मैं बहुत बड़ा, वो मेरे बड़ों ने मुझे पकड़ के मैंने फैमिली अपनी बिठाई। आज हमाद शाह साहब जो वसीयत कर रहा था 2009-10-11 में, मैं बीवी मेरे बेटे सबको बैठा दिया, तू इसका ख्याल रखेगा, इसके तालीम का सबसे छोटा है तू ख्याल रखेगा, वहां से जो मेरी आमदनी है वो ये कहेगा। और मैंने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ, मेरा जनाजा निकल गया। उन्होंने कहा खैरियत है? मैंने कहा खैरियत ही तो नहीं है, इसलिए बता रहा हूं। इस उम्मत का औसत उम्र 63 साल है, 64। मेरी उम्र और मेरी उम्र के बराबर कुछ ज्यादा लोग बैठे हैं, वो सुने, 63-64 साल है, बोनस में जिंदगी मिलती है, क्या मेरे जात का मुझ पे हक नहीं है? है। मैं एक आयत, क्योंकि रगड़ा जब लगता है ना, तबीब जब हंडी में रगड़ा लगाता है दवाई बनाता है, इधर काजू डालता है, उधर बादाम डालता है, उधर दूसरा, उधर कलवंजी, उधर क्या, वो नुस्खा जब तैयार होता है, वो नुस्खा जो मरज का इलाज है, रूहानी अमराज का, वो ये जो चला गया वो महरूम नहीं हुआ, सवाब से महरूम कोई नहीं रहता। जो बैठे हैं अब, इन सब का काम हो गया। सुभान अल्लाह। जो चले हैं उनके हक में हम दुआ देंगे, लेकिन जो बैठे हैं उन सब का काम हो गया। ये मैं नहीं कह रहा, मैं सैयद, मैं अली का बेटा। मेरे कुछ भाई सैयद, हमारे शिया हजरात, शाह साहब आप कैसे सैयद है, आप तो शिया है ही नहीं, तो फिर कैसे सैयद? मैंने कहा गल सुन, कोल के सुनो गान, मैं अली का बेटा हूं, मैं घर के अंदर का बंदा हूं, शियानी अली मेरे फॉलोअर्स है, हमारे झंडे उन्होंने उठाए हैं, तुम मुझे घर से निकाल के उधर नारे लगवा रहे हो, ये इंसाफ है? तू वाकई सैयद है? सैयद पूरी उम्मत का गमख्वार है, सैयद किसी फिरके में नहीं है, सैयद जो है
उसका हाथ कभी नीचे आ सकता है? ए बादशाह का नस्ल हो और उसका नाच हाथ तुम नीचे लाते हो और तुम ऊपर अपना हाथ डालते हो, उसको पैसे देते हो। मैं बादशाह का बेटा और बादशाह का रियाया, हमारा रियाया, मैं उसके दरवाजे पे गया, मेरे बाप को पता चला, मैं आख मेरा बेइज्जती करते हो। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अला नबी। बात सुनो, बात सुनो, ये कुरान की आयत है, बात सुनो, गहराई में जाओ, आज पर्दे खुल जाएंगे सबको। अभी अभी इस वक्त इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अला नबी। फिर किसको? या अय्युहल मुस्लिमीन, नहीं, किसको? या अय्युहल लजीना आमन, आमनू क्या है? नहीं, बात सुनो, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमनू का तशरीफ फरमाते हैं खुद। उस वक्त तक तेरा ईमान, ये आमनू को कह फरमा रहे हैं, उस वक्त तेरा ईमान कामिल है ही नहीं जब तेरा, अब देखो बातें खत्म हो गई, अब कैफियत तारी हो गई, जब तक तेरा मेरे साथ इश्क इस तरह न हो कि तुम्हारी जात से, तुम्हारी मां और बाप से, अरे बाबा मेरी मां के कदमों के नीचे तो मेरा जन्नत है, तो मेरी मां भी तुझ पे कुर्बान, तो मेरी जन्नत भी तुझ पे कुर्बान, मैं उस जन्नत का क्या करूं, उस रेस्ट हाउस का क्या करूं कि जिसमें मालिक का दीदार ना हो, मैं उस जन्नत का क्या करूं जिसमें मेरे नाना, मेरा दादा, मौलाए कायनात का दीदार ना हो, क्या मैं रह सकता हूं? तो उस जन्नतुल फिरदौस और उसमें या अय्युहल्लज़ीना आमनू को शामिल किया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। नहीं नहीं गहराई में बात है, किसको शामिल किया अल्लाह ने? अल्लाह और उसके सारे फरिश्ते दरूद भेजते हैं। वजह तखलीक कायनात कौन है? ये पूरा अर्श और पर्श और कायनात किसके नूर से बना है? सरदार कुल आलम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से बना है। मैं रूह हूं या जिस्म हूं? तुम जिस्म है या रूह है? जिस्म तेरा पिंजरा है, रूह तेरा तोता है। जिस्म तेरा नियाम है, रूह तेरी तलवार है। तू असल में रूह है, तू अलम अरवाह में था। अल्लाह ने फरमाया अलस्तु बिरब्बिकुम, मैं तेरा रब हूं कि नहीं हूं? कालू, किसने कहा? रूह ने कहा। ओ भाई, सुनते भी थे तो बोलते भी थे, ये क्या जिंदा नहीं थे? जिंदा थे। मेरा रूह, मेरे रूह का बाप कौन है? मेरी रूह की मां कौन है? मेरा रूह मर्द है या औरत है? औरत तो मेरी पसली से पैदा हुई जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम की। तो मेरा जिस्म छोड़ दे, मेरी रूह पे आ जाए। फमन आरफा नफ्सहु फकद अरफा रब्बहु, जिसने अपने आप को पहचाना उसी ने रब को पहचाना। मेरा रूह नू सरदार कुल आलम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नाना की नूर के समंदर का कतरा है। हमाद शाह साहब, मेरा तेरा रूह सरदार कुल आलम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर के समंदर का कतरा है। ये कतरा है, ये ग्लास में पानी देख रहे हो, ये मैं डाल रहा हूं अभी दरियाए जहलम में। ये पानी फिर दरिया है या ग्लास का छोटा पानी है? ये जूस जब कुल से मिल गया, ये कुल हो गया। जब मेरा दरूद शरीफ हुजूरी वाला नसीब हुआ तो मैं पनाह फिर रसूल में चला गया।
میں جز کل سے ملا اور جب پناہ پھر رسول میں چلا گیا تو ساری کائنات میرے نانا کی نور سے بنا ہے اور وہ نور میں نہیں کس کا ہے، وہ اللہ کا نور ہے، تو پناہ پہ لا میں چلا گیا اور پھر درود پڑا پڑا، گناہ ختم، گناہ جڑتے رہے جڑتے رہے، پھر آ کے گہرائی میں گیا، فرشتوں کے ساتھ ہی سنگی بن گیا، پھر اس سے آگے گیا، حدیث شریف، وہ تو ایک بالش آتا ہے میں دو آتا ہوں، اللہ فرماتا ہے تو چل کے آتا ہے میں دوڑ کے آتا ہوں، پھر کیا ہوتا ہے، میں تیرا ہاتھ، میں تیری آنکھ بن جاتا ہوں، اور اس کے بعد تیرا کہنا میرا کہنا ہے۔ یہ کن کا تاثیر کس زبان میں آئے گا؟ آپ میں سے کوئی ہے؟ سب ہے، لیکن باتیں نہیں کرو بابا، گل سنو، ادھر میری اردو ہے، پنجابی مجھے نہیں آتی، باہر درود شریف پڑھ کے گناہ جڑتے ہیں، پھر درود شریف پڑھتے ہیں، عشق میں جاتے ہیں، پھر اپنے کمرے میں، اپنے گھر میں ایک کونا مختص کرتے ہو، مولوی صاحب، پیر صاحب، نعت خوان صاحب، گدانشین پیر صاحب، سیدہ سید صاحبان، باقی سب سنو، سب ایک کمرہ ایک جگہ مختص کرو، وہ تبتل الیہ تبتیلا، اللہ فرماتے ہیں الگ میرے ساتھ بیٹھو، باتیں کرو، رابطہ کرو، سبحان اللہ، ایک جگہ مختص کرو، حضوری والا درود شریف پڑھو، آنکھیں بند کرو، جہاں تیرا فکر ہے وہاں تمہاری روح ہے، تمہارا فکر کاروبار میں ہے، ٹھیک ہے، تمہاری روح کاروبار میں ہے، تو مسجد میں ہے، ٹکرے مارا، ٹکرے مارو، ثواب ملے گا، ضرور ملے گا، لیکن یہ نماز معراج نہیں ہے، فکر کے ساتھ روح ہے، آنکھیں بند کرو، تیرا روح مدینہ منورہ میں سردار کل عالم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، آنکھیں بند کر کے، ایک خادم، ایک غلام، ایک امتی گناہگار کی حیثیت سے ادھر بیٹھو، عورتیں میری بیٹیاں یاد رکھے، فاطمۃ الزہرا سلام علیہا میری دادی کا چوکھٹ دونوں ہاتھ سے پکڑو، سر نیچے، اور اسی در سے گہرائی سے درود شریف پڑھ تو، یا تیرا نور تیرا ادھر آ رہا ہے، تیرے جسم سے، تیرے ہڈی کے اندر گودا ہے، اس سے بھی تیری بیماری، تیری اداسیاں، تیری پریشانیاں دھل رہی ہے، تیرا بدن نور سے بھر رہا ہے، اور تمہیں اونگ آ گیا اور دیدار ہو گیا، آتے ہیں جن کے ساتھ کرایہ نہیں ہے، خرچہ نہیں ہے، وہ رحمت للعالمین ہے، مسلمین نہیں، خود تشریف لاتے، ایک بار لڑی تو لگاؤ، ٹھیک ہے، بس آج کا یہ درس ہے، جس نے عمل کیا اس نے پا لیا، جس نے نہیں کیا دروازہ کھلا ہے، ہر سید دروازہ کھولتا ہے، تو خود اگر بند کرتا ہے تیری مرضی، یہ تم کتنے خوش قسمت ہو، میری ادھر ڈیوٹی لگی ہے، یہ غزوہ ہند بھی 21 حدیث ہے، سردار کل عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود کمانڈ اینڈ کنٹرول فرما رہے ہیں، یہ سریا نہیں ہے، یہ غزوہ ہے، اور یہ ادھر ہی ہو رہا ہے، یہ ہندوستان میں ہو رہا ہے، اور پیچھے خراسان سے امام مہدی آخر زمان کا لشکر ہے، تو اور ہم سب امام مہدی آخر زمان کے سپاہی ہیں، روحانی طور پر گہرائی میں جاؤ،
خود بخود امام زمانہ کا سارا تپ منکشف ہو جائے گا، پھر وہاں سے ہدایتیں ملے گی، پھر سلیکشن ادھر سے ہے، پھر یہاں کا شہید، میں نہیں کہہ رہا، میرا نانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں، یہاں کا شہید کا درجہ بدر اور احد کے شہداء سے بڑا ہے. وہ کون ہے؟ آپ لوگ ہیں، اس یہاں یہاں یہ لوگ ہیں. ٹھیک ہے، اس کی تیاری کرو تقویٰ، اور اس کے لحاظ سے دنیا جو تیری تقدیر میں ہے پورا کائنات مل جائے. قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں، ایک دانہ کم نہیں ملے گا. جو تقدیر میں نہیں ہے وہ تجھے ملے گا بھی نہیں. ہم دعائیں نہیں کرتے ہیں، ہم دعائیں نہیں کرتے اس طرح، یہ پلانا، یہ بھی کرو، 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 یہ ہم نہیں کرتے. بس میری ایک آرزو ہے اور تمنا ہے کہ اللہ، اگر میں سچی تیرے راہ پہ اپنا خاندان چھوڑ کے 23 سال خروج کیا ہے، اور میں، تو میرے دل کے اندر ہے، میرے شہرک سے زیادہ نزدیک ہے، میں امام وقت اور اپنے نانا اور دادا کی ڈیوٹی پر ہوں، ان سب کو بخش دے میرے مولا. مولا ان سب کو برتی فرما. ٹبہ شریف میں جو میرے بھائی نے جو خاکہ پیش کر کیا، خاکہ پیش کرنا ان کا کام، تو تکمیل تیرا کام میرے مولا. کر دے، کر دے، کر دے، کر دے، کر دے میرے مولا.